नाम लानत है। तुम्हारा दिमाग पागल हो गया है, तुमने अपनी जिंदगी का महवर बदल दिया है। और जब ये महवर सही होगा तो वही होगा जो सहाबा ने किया, बिल्कुल सेम होगा, खुदा की कसम ऐसे ही होगा, क्योंकि एक ही प्रोसेस है, एक ही तरीका है, दूसरा तरीका नहीं है। यही अर्ज कर रहा हूं। और मैं क्या कह रहा हूं, तरीके पे नहीं हो, प्रोसेस नहीं है वो। इसलिए बहुत आसान रास्ता, अगर ये गवा दिया, क्योंकि मैंने अर्ज किया अगर ये तुम्हें 20 साल के बाद समझ में आया, 30 साल के बाद समझ में आ गई, मुझे बताओ कि 30 साल पहले जो बीज डालना था, क्या वो 30 साल के बाद डालोगे तो कहां हो तुम? उसको पानी कौन देगा? उसको नहीं। यही अर्ज कर, जो आज तुम्हारे माँ बाप हैं, अगर तुमने माँ बाप की कदर आज नहीं की, ये बीज तुमने अगर आज नहीं डाला, तो तुम्हारी दुनिया और आखिरत कैसे बनेगी? नहीं बन सकती। तुमने अगर किसी को परेशान किया, वो बीवी है, वो बच्चे हैं, वो बहनने वाले हैं, वो अजीज व कारिब हैं, तुम्हारी जात से अगर किसी को तकलीफ पहुंची, तो ये बीज तुमने तकलीफ का डाला, तो जरूरी नहीं है कि तुम्हारी बीवी तुम्हें तकलीफ पहुंचाएगी। वो दूसरा जरिया बन जाता है, वो बीमारी जरिया बन जाती है, वो हलाकतें जरिया बन जाती हैं। तो क्या होता है, जो बोओगे वही काटोगे। तो खुदा के लिए देख लो क्या बो रहे हो। और जैसे मैंने कहा कि हर दिन दूसरे दिन से यही रिपीट करते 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 यही उसका तरीका, और कोई तरीका नहीं है। लेकिन रिपीटेशन हमारी क्या हो रही है, क्योंकि तबीयत इधर है ही नहीं, तबीयत तो उसी दुनिया में लटकी हुई है। और उस दुनिया से तबीयत को हटाने के लिए ये एक वाहिद तरीका है जो मोहब्बत का है। यहां से मोहब्बत पैदा होती है, तब ये मोहब्बत बढ़ते बढ़ते उस दुनिया की मोहब्बत पे हावी आ जाती है। कहा जाता है कि भाई अपनी बच्चों से मोहब्बत ना करो, अपनी बीवी से मोहब्बत ना करो, अपने माल से, क्योंकि ये ऑलरेडी तुम्हारे अंदर मोहब्बत है। मोहब्बत करो तो किससे करो? वो माँ बाप से करो। वो किससे करो? वो नबी की सुन्नत से करो। वो किससे करो? उन अल्लाह वालों से करो। क्योंकि उसके अंदर क्या होगा, वो मोहब्बत जो है ये क्या है, कस्बी है नहीं, कस्बी है, वह भी नहीं है। बाकी मोहब्बत तो वह भी है, तुम इसको मजीद बढ़ा रहे हो। यही तो जैसे आग होती है, भाई आग को बढ़ाओ नहीं, वरना इसको संभालना मुश्किल हो जाएगा। तुम उसी मोहब्बत को बढ़ा रहे हो, सारा दिन सुबह से लेकर रात तक सारा वक्त उसी पे लगा रहे हो, तो मोहब्बत तो इतनी बढ़ जाएगी कि तुम उसके बगैर रह नहीं सकोगे। इसलिए अर्ज कर रहा हूं, करना है क्या और कर रहे हैं क्या। इसलिए हमारी जिंदगियों में अल्लामा हफीज तरक्की का आना नागुज़ीर हो गया। जिस रास्ते पे हम चल रहे हैं, मैंने कहा ना, अभी तो नमाजी सही नहीं है, इसी इम्तहान में फेल है। फजर है तो जोहर नहीं, जोहर है तो ईशा नहीं, फना है तो फना नहीं, फना है तो ढमका नहीं। किधर है यार, कैसे होगी? और उसको करने के लिए ये ताल्लुक और ये मामलात को करने पड़ेगा। तो फिर देखो तुम्हारी नमाजें कैसे कज़ा, सवाल ही पैदा नहीं है। क्योंकि तुम्हारी फिक्र इस बात की होगी किसी हाल में भी मेरी जमात ना रह जाए, मेरी अव्वल सब ना रह जाए। ये तुम्हारे अंदर ये तब्दीली आएगी तो इसका मतलब है तुम कामयाब हो गए। क्योंकि अल्लाह तुम्हें वो तौफीक देगा कब, जब तुम इस आजमाइश से निकल जाओ। दुनिया के अंदर भी सेम, पहली क्लास के बाद क्या दुनिया के कुछ चीज मिलती है उसको कि भाई पहली क्लास पास गया, इसकी तनख्वाह 10,000 रुपए नहीं। दूसरी क्लास, हाँ, एक इम्तहान पास कर करके एक पोजीशन में आता है, अब उसकी तनख्वाह स्टार्ट होती है, दुनिया के फवायद उसको मिलने शुरू होते हैं। इसी तरह ये रूहानियत को समझो, ये ऐसे नहीं है कि हो गया अल्लाह आजमाएगा। भाई हम तो अपने जो मोमिन बंदे हैं, और मोमिन की पहचान क्या है, वो ये पहचान है कि उनका एक दिन दूसरे दिन से बेहतर होगा। उसका पिछले रमजान आज के रमजान बेहतर होगा पिछले रमजान से, उसकी सुबह पहले से बेहतर होगी। ये है उसकी पहचान। हमारी पहचान देखो है ऐसी, क्या हम इस पे उतरते हैं? नहीं उतरते। मैं बार बार कह रहा हूं, बहुत दिल से उसे नहीं उतरते। इसलिए भाई अभी जायजा ले लो, वक्त है, करना ही यही है, ऑल्टरनेट नहीं है। भाई मत समझना, और तुम्हें कामयाबी इसी में ही है, इज्जत है, हाकमियत है, फारिगुल बाली है, क्या कुछ है। लेकिन जिस चीज के पीछे तुम भाग रहे हो उस पर लानत है। सबसे बड़ी लानत क्या है? तुम्हारा दिल ही बेचैन, ना घर का माहौल सही, ना हालात सही, कोई भी चीज सही नहीं है। बेचैन हो, एसी लगा हुआ है,
بستر نرم ہے لیکن دوائی کھا کے سونا پڑتا ہے. پریشانی ہے صبح سے لے کر رات تک, بے چینی ہے کس چیز کی؟ جس کے پیچھے تم بھاگ رہے ہو. یہ بے چینی تو تمہیں لے جا رہی ہے. صبح سے لے کر رات تک کاروباری سوچ رہا ہے یار کیسے پیسے بڑھیں گے, قرض کیسے اترے گا. ساری بے چینی اسی چیز کی ہے. یا بچے کے لیے بے چین ہو رہے, یا فلاں کے لیے بے چین ہو رہے. دل میں بے چینی ہے, پریشانی ہے, جس کی فکر میں ہم رات دن لگے ہوئے ہیں. جس کی فکر کرنی چاہیے تھی اس کی, یار میرے معاملات کہیں میرے ماں باپ سے اچھے خراب تو نہیں ہوئے؟ کیا میرے منہ سے کوئی ایسی بات تو نہیں نکلی؟ کیا میری بیوی مجھ سے راضی ہے؟ کیا میرا جو ہے پڑوسی مجھ سے راضی ہے؟ بھائی کرنا پڑے گا. دیکھو یہ کرنا پڑے گا, بنا این خیال است محال است جنو, پاگلوں کے باڑ میں پڑے ہو, جنت میں نہیں جا پاؤ گے اس وقت تک جب تک کہ یہ چیزیں کلیئر نہ ہو جائیں. اس لیے عرض کر رہا ہوں, نیکی کرو. نیکی نیکی کو بنائے گی. بار بار کہہ رہا ہوں تمہیں کھینچے گی, لیکن نیکی خالص ہونی چاہیے. نیکی کے اندر یہ چیزیں ہونی چاہیے. تو سب سے پہلے یہی ہے کہ بھائی اپنی زندگی کا جائزہ لے لو, اور اس جائزے کے لیے ہم اور آپ یہاں بیٹھے ہیں. پچھلا ہفتہ کیا ہمارے اس ہفتے سے بہتر ہوا؟ اگر ہوا تو مبارک ہے, نہیں ہوا تو بھائی موت آگے میں آ جائے, کب آ جائے کچھ پتہ نہیں. یہ ایسا امتحان ہے علماء لفی, جو اللہ کہہ رہا ہے امتحان, اللہ اکبر, اللہ کا امتحان کیسا امتحان ہے. دیکھ تو لو, دنیا کی محبت ہمارے اندر ڈال دی گئی ہے, غفلت میں ہم پڑے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے موت کسی وقت بھی آ جائے گی, کچھ پتہ نہیں. رات کو سوئے صبح اٹھ ہی نہ سکے, فلاں جا رہے تھے حادثہ ہوا مر گئے. کیا کچھ طریقہ ہے اس وقت دور حاضر میں موت کا. فلاں بیماری ہوئی, کہانی ختم, ہارٹ اٹیک ہوا, کیا کچھ ہو رہا ہے. ہر کہے گا ہاں ایسا تو ہو رہا ہے, لیکن ہم اور آپ کہاں بھاگ رہے ہیں؟ بس مال بناؤ, 2 نمبر سے ہو یا 3 نمبر سے ہو, فلاں مسئلہ حل کرو دنیا کے, بچوں کو ویسا کرو. بھائی یہ تھوڑی کرنا ہے. ہاں بچوں کو اللہ والا بناؤ, اس کو اللہ کے والوں کی صحبت میں لے جاؤ, تاکہ ان باتوں کے سمجھ میں آئے گی تو ان کی نسلیں بنیں گی. کیونکہ یہ بیج بوئے گا نا آج تو کل کاٹے گا. لیکن بیج کیا بو رہا ہے؟ وہ ماں باپ کے ذریعے, اپنے عزیز و قارب کے ذریعے, کس کے ذریعے؟ علماء الحفیظ, وہ لعنت میں مبتلا ہو رہا ہے. اس لیے آپ سب سے درخواست ہے, کرنا ہی ہے. یہ بات کہہ رہا ہوں, یہ سمجھنا نہیں ہے, سمجھ میں نہیں آئے گی, عمل ہے, عمل کرو. اور اس کے لیے میں نے عرض کیا یہی طریقہ ہے کہ ایسے صحبت اختیار کرو. وہ صبح شام تمہارے دل و دماغ میں یہی بات ڈالیں گے, بھائی کرنا ہے, بھائی کرنے سے بچے کے ڈالتے ہیں. ایک وقت آئے گا انشاءاللہ تم کرنے لگ جاؤ گے. لیکن اگر یہ بات ہی کان میں نہیں پڑ رہی تو کیسے کرو گے؟ نہیں کر سکتے. اس لیے آپ سب سے درخواست ہے, میں نے خاص کر کے ماں باپ کے حوالے سے گروپ بنایا جو دور حاضر میں, کیونکہ اللہ کے بعد جو معاملات ہیں دنیا اور آخرت کی کامیابی وہ ماں باپ ہیں. اگر تم نے ماں باپ کو اگنور کر دیا تو کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اس لیے ایک گروپ بنا دیا کہ بھائی اس کے اندر کیا کروں گا میں, ہر روز ایک منٹ کی یا 30 سیکنڈ کی وہ اللہ باتیں کان میں ڈالوں گا, وہ دوائی پلاؤں گا. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہماری زندگیوں میں تبدیلی آ جائے گی. دعا کر لیتے ہیں, اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے.